बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड एकेडमी की तरफ से आपको खुश आमदीद कहते हैं। डियर एस्पिरेंट्स, आज हम आपके लिए एक नया सेशन लेके आ रहे हैं। सेशन में जाने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो सेशन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका एक मॉडल आपके सामने होगा, इसमें आपने अपने कमेंट्स का इज़हार करना है। आपको अगर ये सेशन या सेगमेंट जो है फ़ायदा दे रहा है तो डेफ़िनेटली हम इसको कंटिन्यू करेंगे। अगर आप समझते हैं कि इसमें कुछ और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है तो डेफ़िनेटली आप वो भी बता सकते हैं, ताकि हम आपके लिए इससे बेहतर भी कुछ कर सकें। तो ये सेशन इनफैक्ट डॉन न्यूज़ के एडिटोरियल के मुतालिक कई सारे जो एस्पिरेंट्स हैं इंग्लिश में या तो वीक होते हैं या फिर रेगुलर उसको व्यू नहीं कर सकते, तो हम चाहते हैं कि इसको रेगुलर बेसिस पे अपने सेशंस में ऐड करते जाएं, ताकि आपके करंट अफेयर्स या जनरल नॉलेज जो है उसका भी इजाफा होता रहे। तो ये फॉरेन पॉलिसी गैफिस के मुतालिक है। ये 13 मई 2021 को पब्लिश हुआ था। तो इसको हम इंग्लिश भी रीड करेंगे और इसका उर्दू का जो तर्जमा होगा वो भी बात करेंगे, और साथ में कोई मुश्किल अल्फाज जो आएंगे उन पे भी बात करेंगे। मिक्स्ड मैसेजेस, retractions and clarifications from the government have become an all too common occurrence when it comes to matters of foreign policy, कि जब ख़ारजा पॉलिसी के मामलात की बात की जाए तो हुकूमत की तरफ से मुतनासिब पैगामात, मराजतें और वजाहतें एक बहुत ही आम वाक़या बन गई हैं। Not only does this undermine the efforts of those in the foreign service, it also doesn't help the country's image in the international arena. इससे न सिर्फ गैर मुल्की खिदमात में शामिल, यानी कि फ़ॉरेन ऑफिस में जो लोग शामिल हैं, की काविशों को मजरूह किया जाता है, बल्कि ये बैनुल अक़वामी मैदान में मुल्क की छवि यानी कि इमेज को भी मदद नहीं करता है। Recently, Foreign Minister Shah Mahmood Qureshi himself stirred controversy when he called India's scrapping of Article 370 of its constitution an internal matter. हाल ही में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने खुद इस वक्त तनाज़ा खड़ा किया जब उन्होंने अपने आइन के आर्टिकल 370 को भारत की जानिब से ख़त्म करने को दाखिली मामला करार दिया। तो ये इनफैक्ट आर्टिकल 370 जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ ही इशारा है। हिज कमेंट काज्ड एन अप्रोर हेयर एंड अब्रॉड फॉर गुड रीज़न, और इसी के तबसरे ने इसी रीज़न की वजह से यहाँ और बैरून मुल्क हंगामा बर्पा कर दिया। India has historically rebuffed Pakistan's position advocating dialogue on India-held Kashmir by insisting that the latter is an internal matter. हिंदुस्तान ने तारीख़ी तौर पर हिंदुस्तान के ज़ेर क़यादत कश्मीर पर बातचीत की हिमायत करने वाले पाकिस्तान के मौक़िफ़ को मुस्तरद करते हुए इसरार किया है कि मौखिर और ज़िक्र एक दाखिली मामला है, यानी कि ये उनके अपने कॉन्स्टिट्यूशन का मसला है। फॉर मिस्टर कुरैशी टू देन यूज़ द सेम फ्रेज इन अ डिस्कशन ऑन आर्टिकल 370, द रेवोकेशन ऑफ विच हैज़ बिन फर्मली रिजेक्टेड बाय पाकिस्तान इज़ ट्रूली एस्टोनिशिंग। मिस्टर कुरैशी के लिए फिर इस जुमले को आर्टिकल 370 की बहस में इस्तेमाल करें, जिसके मनसूखी को पाकिस्तान ने मजबूती से मुस्तरद किया है, वाकई हैरत ज़दा है। The foreign minister later tweeted that nothing about Jammu and Kashmir can be India's internal matter, but his clarification only makes his initial remarks all the more bewildering. वज़ीर ख़ारजा ने बाद में ट्वीट किया कि जम्मू व कश्मीर के बारे में कुछ भी हिंदुस्तान का दाखिली मामला नहीं हो सकता, लेकिन उनकी वजाहत सिर्फ उनके इब्तदाई रिमार्क्स को मज़ीद हैरत में डालती है। अनफॉर्चुनेटली दिस इज़ नॉट द फर्स्ट कम्युनिकेशन मिस्टेक ऑफ, बदकिस्मती से ये अपनी नौइयत की पहली मवासलाती गलती नहीं है। गुज़श्ता साल मिस्टर कुरैशी
کو اس وقت آگ لگ گئی تھی جب انہوں نے مقبوضہ کشمیر سے متعلق سعودی عرب اور OIC کے خاموشی پر سے عام تنقید کی تھی اور مطالبہ کیا تھا کہ اس مسئلے پر ریاض قیادت دکھائیں. یعنی کہ یہی سے لاسٹ ایئر مسٹر قریشی واز انڈر فائر. یعنی کہ اس وقت ان پر کافی کریٹیسزم ہوا when he publicly criticized Saudi Arabia and the OIC's silence on occupied Kashmir and demanded that the Riyadh show leadership on the issue. It looks serious back-channel efforts on Islamabad's part to repair the damage. نقصان کو ٹھیک کرنے کے لیے اسلام آباد کی جانب سے اس نے بیک چینل کی سنجیدہ کوششیں کی. This week it was Prime Minister Imran Khan who, after scolding Pakistan's ambassadors on live TV, something that could have been avoided in the first place, flip-flopped and said that his criticism should not have been made public. اس ہفتے یہ وزیر اعظم عمران خان تھے جنہوں نے براہ راست ٹی وی پر پاکستان کے سفیروں کو ڈانٹنے کے بعد ایسی چیز سے جس سے پہلے تو بچا جا سکتا تھا پلٹ پھبک گیا اور کہا کہ ان کی تنقید کو عوام کے سامنے نہیں آنا چاہیے تھا. Prior to this, the cabinet's reversal of an ECC decision to trade with India too showed that there is utter disarray when it comes to the communicating our foreign policy. اس سے پہلے کابینہ کی جانب سے بھارت کے ساتھ تجارت کے بارے میں ECC کے فیصلے کو الٹ جانا یعنی کہ ریورس جو کیا تھا یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ جب ہماری خارجہ پالیسی کو بات چیت کرنے کی بات کی جاتی ہے تو سراسر ہراس پیدا ہوتا ہے. یہ سچ ہے کہ پاکستانی مشنرز نے اکثر ہمارے مشنوں میں ناقص معیار کی خدمت کی شکایت کی ہے. It is true that Pakistani expats have often complained of the poor quality of service at our missions. یعنی کہ جو پاکستانی باہر رہ رہے ہیں وہ جب جاتے ہیں ایمبیسیز میں تو ان کو جو مسائل پیش آتے ہیں اس کی بات یہاں پہ کی جا رہی ہے. تاہم however the foreign services contribution to international diplomacy is commendable and something that ought to have the support of the government. تاہم بین الاقوامی سفارتکاری میں غیر ملکی سروس کا تعاون قابل تحسین ہے اور اس کے لیے حکومت کی حمایت حاصل کرنی چاہیے. Slips of tongue, U-turns on engagement with other nations and erroneous messaging on a key issue like Kashmir undermine these efforts. زبان کی کھوج یعنی کہ زبان کا پھسلنا دیگر اقوام کے ساتھ شمولیت کو ختم کرنے اور کشمیر جیسے کلیدی مسئلے پر غلط پیغام دینے سے ان کوششوں کو نقصان پہنچتا ہے. Communication on any issue of foreign policy must be unambiguous and consistent. خارجہ پالیسی کے کسی بھی معاملے پر بات چیت غیر واضح اور مستقل ہونی چاہیے. Given the discussion such goof-ups have on sensitive relationship, it is the last place where the government should falter or take U-turn. اس طرح کے خوشگوار تعلقات کے حساس تعلقات پر پائے جانے والے دباؤ کو دیکھتے ہوئے یہ آخری جگہ ہے جہاں حکومت کو کھسک جانا چاہیے یا یو ٹرن لینا چاہیے. یہ these slips are a case of either poor judgment on the part of advisors or of top officials not listening to good advice. یہ پرچی مشیروں کی طرف سے یا اعلیٰ عہدیداروں کے اچھے مشوروں پر کان نہ دھرنے کے بارے میں یا تو ناقص فیصلے کا معاملہ ہے. خارجہ پالیسی کی طرح نازک معاملات میں اس طرح کی غلطیوں کی کوئی گنجائش نہیں. There is simply no room for such blunders in the matter
ایز ڈیلیکیٹ ایز فارن پالیسی، یعنی کہ فارن پالیسی کے جو سینسٹیو ایشوز ہیں ان پر سلپ آف ٹانگ یا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جو مس کمیونیکیشن آپس میں ہوتی ہے یا ان ایمبیگوٹی ہوتی ہے، وہ فارن پالیسی کی طرف سے یا فارن آفس کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ ایشو ہوتی ہے اس میں کوئی بھی ایمبیگوس اسٹیٹمنٹ نہیں ہونی چاہیے جیسے ریٹریکٹ کرنا پڑے یا یو ٹرن لینا پڑے۔ تو یہ خارجہ پالیسی کی ویک ہونے کی یا خارجہ امور میں جو کوہیرنس ہے وہ نہ ہونے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے، جس سے بیک لیش بھی ہوتا ہے اور ریٹریکٹ بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ آج کا ڈان نیوز کا ایڈیٹوریل تھا، امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے اس سیشن کو پسند کیا تو لائک کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہم اس کو کنٹینیو کر سکیں۔ اللہ حافظ۔